हम मिले हुए हैं। अरे गले किसके कौन गिर रहा है, कौन मिल रहा है और किसके गले मिल रहा है? इस बच्चे की मां ने कहा, इस बच्चे की मां ने कहा, नरेंद्र मोदी मौत का सौदागर। क्या नहीं बोला? बोला या नहीं? सोनिया गांधी ने क्या नरेंद्र मोदी को मौत का सौदागर नहीं बोला? क्या मनीष शंकर अय्यर जो कांग्रेस की रुकनीत बर्खास्त हुई थी, हाली अरसे में बाहर हो गई, फिर कांग्रेस में आ गए, उन्होंने गंदी नाली का कीड़ा कहा नरेंद्र मोदी को? मैं पूछना चाहता हूं मिस्टर राहुल गांधी, माने जिसको मौत का सौदागर पंचम थाम कर मजलिस के सिरे में आकर इंतजार बर्पा करने वालों से पूछूंगा, क्या तुम में हिम्मत है, तुम में जुर्रत है, तुम राहुल गांधी से पूछ सकते हैं? मैं पूछता हूं, ऐ राहुल गांधी, तूने गुजरात के खतरेआम का तमाशा खामोश देखने वाले के गले को तू जाकर मिल सकता है? मिलते वक्त क्या तुझे उस शख्स के जिस्म पर, उस शख्स के कपड़ों पर मुसलमानों के खून के धब्बे नजर नहीं आए? अरे तुझको उससे मिलना, उससे गले मिलना गवारा है। ऐ कमबख्त, क्या तू एहसान जाफरी के बेवा से जाकर मिला? क्या कभी गुजरात के बेस्ट बेकरी वालों से मिला? क्या नोएडा फाटिया में मरने वाले मुसलमानों के घरों पे जाकर उनसे गले मिला? नहीं, वहां नहीं जाते। जाना है तो यहां, अब तक जनाधारू हो गए, बीजेपी कुछ करो या ना करो, एक काम तो किया, अजमेर के विषाद की रिपोर्ट, भिवंडी के विषाद की रिपोर्ट, कई कमेटियां बनती रही, रिपोर्ट के नजारे होते हैं। और लोग पूछेंगे, अकबर साहब अगर ये लोग ऐसे हैं तो फिर आप इनके साथ क्यों थे यूपीए में? हां, हम भी इसलिए थे कि सोनिया गांधी नई नई आई थी, साफ सुथरी है, नेक है, काबिल है, सियासी गंदगी मजबूर हुए इनसे किनारा कशी अख्तियार करने की। और आज मनल सर से हाथ मुस्लिम सारे हिंदुस्तान अपनी एक पहचान बनाने के लिए कामयाब हुई, मनल सर से हाथ मुस्लिम एक ताकत बनी और मनल सर से हाथ मुस्लिम ने अपने काम, अपनी बेबाकी, अपनी जुरतमंदी, वो हिम्मत की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह आज सारे हिंदुस्तान में, आज से दो एमएलए थे मजलिस के, और वो भी कहां से, एक औरंगाबाद दूसरा मुंबई से, तो आप अंदाजा लगाओ इनके ऊपर सांप लौट रहे थे इतनी तकलीफ। जो लोग मजलिस को पुराने शहर की पुल के उस पार की नमाज कहते थे, आज वो लोगों के सीनों पे सांप लौटने लगे। मरहूम खायरी मजलिस के मरहूम वर्कर सुदूर मोतमदीन और सरगर्म कारकुनों ने उस बीज को अपने पसीने से सेंधा और उस बीज को एक बहुत बड़ा दरख्त बनाया। आज फखरे मिल्लत नहीं है, सालारे मिल्लत नहीं है इस दरख्त के फल को खाने के लिए, लेकिन आज असदुद्दीन ओवैसी और अकबरुद्दीन ओवैसी महाराष्ट्र, यूपी, बिहार, राजस्थान में जो बीज बोए हैं, हम जिंदा नहीं रहेंगे उन पौधों के फल को खाने के लिए, लेकिन जरूर हमारे मरने के बाद आने वाली नस्ल उन पौधों के फलों को जरूर खाएगी, जरूर खाएगी। हम नतायज की परवाह किए बगैर काम करते हैं, हम नतायज की परवाह नहीं करते, हम सिर्फ काम करते हैं।
اللہ کی خوشنودی کے لیے، اور ہمارا کام، ہماری پہچان بنتا گیا. آج بھی الزامات 4.5 برس میں نریندر مودی کی حکومت پر سب سے زیادہ اگر کسی نے تنقید کی یا کوئی کسی نے اپنا حق ادا کیا تو وہ مجلس اتحاد المسلمین ہے. 2014 کے انتخابات جب یہ نعرہ دیا گیا تھا کہ ملک سے کرپشن کا خاتمہ کریں گے، روپیے کی گرتی ہوئی قدر کو بڑھائیں گے، بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے، اکانومی کو، معیشت کو سدھاریں گے، جو نعرہ دیا مجلس اتحاد المسلمین نے کہا، اس وقت ہی کہا، یہ بی جے پی کو نہ ملک سے محبت ہے، نہ ملک سے دلچسپی ہے، نہ ملک کی بے روزگاری سے ان کو دور کرنے کی فکر ہے، نہ ان کو روپیے کے گرتی ہوئی قدر کو اٹھانے کی فکر ہے، نہ ملک کی معیشت سے ان کو فکر ہے. ان کی فکر، ان کی سوچ صرف ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے ہندو ہندوتوا ہندو راشٹر، ہندو ہندوتوا ہندو راشٹر. آپ خود غور کریے، جب ہم تقریر کرتے تھے تو لوگ ہم پہ تنقید کرتے تھے کہ آپ کو میرے جملے یاد نہیں. میں نے بار بار سوال کیا کہ کس قابلیت کی وجہ سے بی جے پی نے نریندر مودی کو وزارت عظمیٰ کا امیدوار بنایا 2014. کیا یہ ہسٹورین ہے؟ کیا یہ اکانومسٹ ہے؟ کیا معاشی ماہر ہے؟ کیا تاریخ کے ماہر ہے؟ کیا فلسفے کے ماہر ہے؟ کس کے ماہر ہے؟ کون سے میتھمیٹکس کے ماہر ہے؟ فائنانس کے ماہر ہے؟ کس کے ماہر ہے؟ کچھ بھی نہیں، صرف 2002 کی مہارت پہ وزارت عظمیٰ کا امیدوار بنا دیا. یہ میرا جملہ تھا، صحیح ہے نا؟ آج کیا حال ہے ملک کا؟ آج ملک کا کیا حال ہے؟ روپیہ گر رہا ہے، ڈالر بڑھ رہا ہے، پیٹرول آسمان کو چھو رہا ہے، ملک کی معیشت تباہ و برباد ہو گئی، سرحدیں آج ہماری محفوظ نہیں، آج دشمن سرحدوں سے پار کر کر آ کے ہمارے سیکورٹی کے جو مراکز ہیں اس پہ حملے ہو رہے ہیں، اور ہمارے پرائم منسٹر کیا کر رہے ہیں؟ زمین پہ قدم کم ہے، ہوائی جہاز میں قدم زیادہ ہے. آج لوگ بول رہے ہیں کیا ہوا؟ ڈیمونیٹائزیشن، جی ایس ٹی، پیٹرول کی بڑھتی قیمتیں، گیس کے بڑھتے ہوئے قیمتیں، بڑھتی ہوئی بے روزگاری، بڑھتی ہوئی افراتفری، یہ سب کیا ہے؟ ایک ہی کام اچھا کیا. دلی میں امریکہ کے صدر اوباما جب آئے تھے تو چائے اچھا ڈال کے پلایا، بس یہی، اور کیا؟ اس سے اچھا کام کیا ہوا؟ سب کا ساتھ، سب کا وکاس. کس کا وکاس ہوا بتاؤ؟ کس کا؟ وجے ماریا کا وکاس ہوا. کس کا وکاس ہوا؟ للت مودی کا ہوا، چوسکی کا ہوا. ارے سب، آخر میں اب کیا ہوا؟ انل امبانی کا وکاس ہوا. مگر میرے بھائی، یہ تو ان کا ہوا، لیکن وکاس کا آغاز کہاں سے شروع ہوا؟ سب سے پہلے چائے والے کا وکاس ہوا جو چوکی دار بنا. اس کے بعد وکاس ہوا تو نریندر امین کا، وکاس ہوا تو گجرات کے پولیس آفیسرز کا ہوا، وکاس ہوا تو مالیگاؤں کے دھماکوں میں ملوث لوگوں کی رہائی کا ہوا، وکاس ہوا تو مکہ مسجد کے دھماکوں میں جو ملوث تھے ان کی رہائی سے ہوا، وکاس ہوا تو فرقہ پرستوں کا ہوا، وکاس ہوا تو صرف اور صرف اس ملک کو کمزور کرنے والوں کا وکاس.
हुआ, विकास हुआ तो अमित शाह का विकास हुआ। जो एनकाउंटर करवाया था, जो खदमे में था, उसमें से भी बड़ी हो, विकास तो इनका हुआ। किसका विकास? सिर्फ इनका विकास, पड़ोसियों से ताल्लुकात का विनाश हो गया। श्रीलंका भी चाइना से करीब, बर्मा भी चाइना से करीब, पाकिस्तान भी करीब, बांग्लादेश भी नाराज, सब नाराज। क्या है बताइए, 250 से जायद सिक्योरिटी के हमारे जाबाज सिपाही शहीद हो गए। 56 इंच का सीना न फूल रहा न निकल रहा न जा रहा हूं। फिर आते हम ऐसे हम वैसे, सबका साथ सबका विकास। किसका साथ दिए तुम? गांव रक्षकों का साथ दिए, लव जिहाद करने रहने वालों का साथ दिए तुमने। सबका साथ सबका विकास कहा। मैं पूछना चाहता हूं नरेंद्र मोदी, क्यों तूने अखलाक का साथ नहीं दिया? क्यों तूने अखलाक के सारी जिसके दाड़ियों को खेदा गया उसका साथ क्यों नहीं दिया? राजस्थान में जिंदा जला दिया गया एक हिंदुस्तानी मुसलमान, तूने उसका साथ क्यों नहीं दिया? सिर्फ बातें, सबका साथ सबका विकास। विकास तो तुम्हारा हो रहा है, तुम्हारे सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन का हो रहा है। किसका विकास? कोई जवाब है बताओ। अरे मेरी बात बुरी निकली लेकिन हक कह रहा हूं। बीफ के नाम पे मारे, गोश्त के नाम पे मारे। नरेंद्र मोदी, मैं तुझसे सवाल करना चाहता हूं, हिंदुस्तान में बीफ घर में रहेगा, फ्रिज में रहेगा तो मार देंगे, टुकड़े कर देंगे। मैं पूछना चाहता हूं, हिंदुस्तान से फिर इतना ज्यादा बीफ क्यों एक्सपोर्ट हो रहा है? आपको मालूम, मालूम भाई आपको, दुनिया को जो बीफ हर मुल्क से जाता ना, नंबर वन मुकाम पे ब्राजील है जो सबसे ज्यादा बीफ लेता। उसके बाद कौन है मालूम आपको? मोदी का न्यू इंडिया सबसे ज्यादा बीफ हिंदुस्तान में। बीफ नहीं रखा हिंदुस्तान में, बीफ रखेंगे खाएंगे तो मार देंगे, लेकिन दुनिया को हिंदुस्तान बीफ खिला रहा है। वाह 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 वाह। अरे गांव रक्षकों, चड्डों में से मोड़े पलट गए गांव रक्षकों, जाओ रखो ना। अरे जाओ, बड़े पहलवान है गांव रक्षक, गांव रक्षक। अरे गांव रक्षक है तो जाओ एयरपोर्ट पे, जाओ किसी फोर्स। सुन रहा तो सुन लो, अकबर अवैसी उन गांव रक्षकों को चैलेंज।